वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास जारी। अफगान तालिबान, फितनल हिंदुस्तान और फितनल खारिज की इश्तियाल अंगेज़ी का मामला ज़ेर गौर। इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी और मौसमी सूरत हाल का जायज़ा। वज़ीर-ए-आज़म अपने मिस्र के दौरे से काबीना अरकान को आगाह करेंगे। कानून साजी से मुतालिक काबीना कमेटी के फैसले भी तौसीक के लिए पेश किए जाएंगे। सवात मोटरवे की तीसरी टनल के करीब खौफनाक ट्रैफिक हादसा। ट्रक उलटने से 15 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी हुए। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल, 4 की हालत तशवीशनाक। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात के लिए वोटिंग जारी। मुल्क भर से 4379 वकला वोट कास्ट कर रहे हैं। सदारत के लिए इंडिपेंडेंट ग्रुप के हारून रशीद और प्रोफेशनल ग्रुप के तौसीक आसिफ में मुकाबला। 13 नशिस्तों पर पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। सिंध में 15 रोज में डेंगू के 175 केसेस रिपोर्ट। कराची में 85, हैदराबाद में 48, मीरपुर खास में 37 और सक्खर में 5 केसेस सामने आए। सूबाई वजीर सेहत अजरा पिचोहो ने कहा, साल के आगाज से अब तक 819 केसेस रिपोर्ट हुए। कराची समेत तमाम डिवीजन्स में इंसदादी डेंगू मुहिम तेज कर दी। यरगमालियों की लाशों की बाजियाबी से पीछे नहीं हटेंगे। सीनियर अमरीकी मशीर का यरगमालियों की बाकियात की तलाश में मदद देने वाले के लिए इनाम का ऐलान। लाशों की बाजियाबी के बगैर गजा मुआहिदा अगले मरहले में नहीं जा सकता। हमास के पास मजीद इजरायली यरगमालियों की लाशें मौजूद हैं। अमरीकी मीडिया का 2 इजरायली और 1 अमरीकी ओहदेदार के हवाले से दावा। कहा, हमास लाशों की वापसी के लिए खातिर ख्वाह इकदामात नहीं कर रही। अफगान तालिबान और फितनल खारिज की ईंट से ईंट बजा दी गई। पाक फौज ने यौब और चमन सेक्टर में हमले नाकाम बना दिए। अफगान तालिबान ने सुबह सवेरे 4 मकामात पर हमला किया। पाक फौज की मौसर कार्रवाई ने तालिबान को पसपा कर दिया। मुतादिद पोस्टें और खारिज की पनाहगाहें मुकम्मल तबाह। चंद घंटों में 100 से ज्यादा तालिबान और खारजी मार दिए। हलाक तालिबान की मजमूई तादाद 400 हो गई। अफगान तालिबान ने पाक अफगान बाप दोस्ती को अपनी तरफ से उड़ा दिया। पाक फौज ने गजनाली पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया। पाक फौज की अफगान तालिबान के गढ़ पर बमबारी। शाहीनों ने तालिबान और खारिज के ठिकानों को ताक ताक कर निशाना बनाया। काबिज अफगान तालिबान की बटालियन हेडक्वार्टर नंबर 4 और 8 तबाह। बॉर्डर ब्रिगेड नंबर 5 भी उड़ा दी गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक तमाम अहदाफ बारीक बीनी से मुंतखब किए गए। अहदाफ शहरी आबादी से अलग थलग थे। पाक फौज किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखती है। सियासी और अस्करी क़यादत की अहम मुलाकातें। सदर आसिफ जरदारी से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अलग अलग मुलाकातें की। मुलाकातों में सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल और तस्वीराती और इक्तसादी मफादात पर गुफ्तगू की गई। अफगानिस्तान से सरहदी कशीदगी पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज की मौसर और बरवक्त जवाबी कार्रवाई पर सदर को आगाही दी गई। सदर का पाक फौज की सलाहियत, जुर्रत और तैयारी पर मुकम्मल एतमाद किया गया। पाक फौज का मेहमंद और शुमाली वजीरिस्तान में भी एक्शन। 37 खारजी जहन्नुम वासिल। फोर्सेस ने अफगान तालिबान की फितनल खारिज की मदद से बड़ी तश्कील मेहमंद भेजने की कोशिश नाकाम बना दी। 30 खारिज मारे गए। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके अबाखेल में भी 7 खारजी अपने अंजाम को पहुंचे। हलाक दहशतगर्द तखरीबकारी की मनसूबाबंदी कर रहे थे। सदर, वजीर आजम और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की पाक फौज को शाबाश। आसिफ जरदारी ने कहा, पाकिस्तान पर किसी भी जारहियत का भरपूर और दो टोक जवाब दिया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा, मुल्क की सालमियत का हर सूरत दिफा किया जाएगा। मोहसिन नकवी का अफगान तालिबान के हमले को नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। कौम का फख्र और सरमाया इफ्तिखार। कौम अपने हीरोज की कुर्बानियों को कभी नहीं भूलेगी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की रावलपिंडी में शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद के घर आमद। मोहसिन नकवी की शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद की वालदा, फैमिली और बच्चों से मुलाकात। सोगवार खानदान से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। वजीर दाखिला ने शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की।
بھارتی قیادت تاریخ کو جھوٹ سے مست کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مارکا حق کے 5 ماہ بعد پرانی گمراہ کن کہانیاں دہرائی جا رہی ہیں۔ بھارت مارکا حق میں شکست تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ ISPR کا بھارت کی انتخابی پروپیگنڈا مہم پر رد عمل۔ کہا بھارتی فوجی قیادت انتخابی دباؤ میں غیر ذمہ دارانہ بیانات دے رہی ہے۔ بھارتی فوجی ترجمان کی پریس کانفرنس تضادات سے بھری ہوئی ہے۔ غیر ضروری شوبازی خطے کے امن کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ ہر جارحیت کا فوری اور بھرپور جواب دیا جائے گا۔ کراچی میں غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں کے خلاف شکنجہ سخت۔ پولیس کی افغان بستی میں کارروائی۔ 300 سے زائد غیر قانونی تعمیرات گرا دی گئیں۔ افغان کیمپ میں مشتعل افراد کی ہنگامہ آرائی۔ پولیس نے کئی ملزمان کو دھر لیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ایک عرصے بعد نمایاں کمی۔ پیٹرول 5 روپے 66 پیسے فی لیٹر سستا۔ نئی قیمت 263 روپے 2 پیسے ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 1 روپے 39 پیسے فی لیٹر سستا، 275 روپے 41 پیسے لیٹر ہو گیا۔ لائٹ ڈیزل 2 روپے 74 پیسے فی لیٹر کمی سے 162 روپے 76 پیسے ہو گیا۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 26 پیسے فی لیٹر کمی ہوئی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں اہم ملاقاتیں۔ محمد اورنگزیب کی سعودی عرب ہم منصب سے اہم ملاقات۔ دونوں ملکوں کے درمیان بڑھتے تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری کو اجاگر کیا۔ PIA اور ہوائی اڈوں کی نجکاری پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ پاکستان میں نجی سرمایہ کاری کے فروغ پر گفتگو۔ وزیر خزانہ کا پاکستان میں انفراسٹرکچر منصوبوں کے لیے سعودی حمایت کی خواہش کا اظہار۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کی تیسری کمیٹی میں انسانی حقوق کے ہائی کمشنر کے ساتھ انٹر ایکٹیو ڈائلاگ۔ پاکستان کے نگران مستقل مندوب عثمان جدون نے بھارت کے ہاتھوں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کو اجاگر کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں تشدد، ماورائے عدالت قتل اور عصمت دری کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ نوم اور بچوں کو بھی پیلٹ گن سے اندھا کیا جا رہا ہے۔ عالمی سطح پر انسانی حقوق کی صورتحال کو سنگین چیلنجز کا سامنا ہے۔ قانون کی بالادستی دباؤ میں ہے۔ شہری آزادیوں کی گنجائش سکڑ رہی ہے۔ نفرت انگیز اور تفرقہ انگیز بیانیہ بڑھتا جا رہا ہے۔ پنجاب حکومت نے بلاول ہاؤس بیریہ ٹاؤن کی سیکیورٹی واپس لے لی۔ پیپلز پارٹی کا دعویٰ۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب اور وزیر اطلاعات اسما بخاری کی بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی واپس لینے کی تردید۔ کہا بلاول ہاؤس کی سیکیورٹی مکمل اور معمول کے مطابق ہے۔ لاہور پولیس کا بھی موقف آ گیا۔ چند اہلکار ریسٹ پر تھے جن کے متبادل اہلکار بھجوا دیے گئے۔ سہیل آفریدی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ذمہ داری سنبھال لی۔ شور شرابے کے بیچ گورنر فیصل کریم کنڈی نے سہیل آفریدی سے حلف لیا۔ حلف برداری کی انوکھی تقریب مچھلی بازار کا منظر پیش کرتی رہی۔ حلف ہوتا دکھائی دیا مگر ایک لفظ کسی کو سنائی نہ دیا۔ PTI کارکنان کے شور شرابے میں سب دب کر رہ گیا۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات۔ بار کی 13 نشستوں پر ملک بھر سے 34 امیدوار مد مقابل۔ انڈیپینڈنٹ گروپ اور پروفیشنل گروپ کے حمایت یافتہ امیدواروں کے درمیان سخت مقابلہ۔ ایڈوکیٹ ہارون الرشید اور ایڈوکیٹ توثیق آصف کے درمیان 1 to 1 مقابلہ ہوگا۔ ملک بھر سے 4379 وکلاء ووٹ کاسٹ کریں گے۔ لاہور ٹیسٹ پاکستان کے نام۔ ورلڈ چیمپئن جنوبی افریقہ کو 93 رن سے شکست دے دی۔ شاہینوں کو 2 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ 277 رنز کے تعاقب میں مہمان ٹیم 183 رنز پر پویلین لوٹ گئے۔ نعمان علی اور شاہین آفریدی کی تباہ کن بالنگ، 4 شکار کیے۔ نعمان علی پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ دوسرا ٹیسٹ 20 اکتوبر سے راولپنڈی میں شروع ہوگا۔ مریدکے میں SHO تھانہ فیکٹری ایریا شیخوپورہ شہزاد کی شہادت۔ قتل اور اقدام قتل کے 4 مقدمات میں گرفتار 89 ملزمان کو لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت کا ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوانے کا حکم۔ بھارتی آلودہ ہوا نے لاہور میں آلودگی بڑھا دی۔ اوسط AQI 270 تک پہنچ گیا۔ شالیمار ٹاؤن 437، پیراگون میں شرح آلودگی
365 रिकॉर्ड, बरकी रोड 361, सेक्रेटरीट में शरह 297 रही। स्मोक और मौसमियाती निगरानी की जदीद निज़ाम ने डाटा जारी कर दिया। खांसी, गले और सांस की बीमारियां आम होने लगीं। हसास ग्रुप्स में आने वाले शहरी मोहतात रहें, खुली फजा में ना जाएं, खिड़कियां बंद रखने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की एडवाइजरी जारी। गजा अमन मंसूबे पर अमल दरामद, यरगमालियों और फलस्तीनी कैदियों की मैयतों का तबादला जारी। हमास ने मजीद 4 यरगमालियों की लाशें इसराइल के हवाले कर दी। इसराइल ने 45 फलस्तीनी शोहदा की मैयतें गजा के हवाले की, मजमूई तादाद 90 हो गई। इसराइली टॉर्चर सेल से आने वाली मैयतें देखकर फलस्तीनियों के रोंगटे खड़े हो गए। कत्ल से कबल उन पर वहशियाना तशद्दुद किया गया, भूखा प्यासा रखा गया। और मौसम सरमा की मलबूसात के अनोखे अंदाज से नुमाइश। लंदन फैशन वीक में पार्क को रैंप में बदल दिया गया। हसीनाओं ने जैकेट, कोट और स्वेटर पहनकर बाग में वॉक की। और कोलंबिया का गजा की तामीर नौ के लिए बड़ा इक़दाम। कोलंबिया के सदर ने गजा की तामीर नौ और मरीजों के इलाज मुआलजे के लिए सोना अतिया करने का ऐलान कर दिया। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में कोलंबियन सदर ने कहा कि गजा की तामीर नौ आलमी फौज तश्कील देने की करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा में पेश करेगा। कोलंबिया इससे कबल भी फ़लस्तीनी बच्चों को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर मदद पेशकश कर चुका है।